बुनेर के मरकजी इलाका डगर से 10 किलोमीटर के फासिला एसार टोपदारा में चमड़े के मुख्तलिफ किस्म के चारपाई चौकी मशहूर कारीगरों के हाथों बड़ी शौक से बनाई जाती है, जो कि सुन्नत रसूल भी है। जोड़ों की दर्द अरकुनिसा के लिए मुफीद है, लोग इससे इस्तेफादा करते हैं। चमड़े से बनाए हुए चारपाई हमारी कल्चर का हिस्सा भी है। गर्मियों में चारपाई के इस्तेमाल से ठंड भी महसूस की जाती है। चमड़े के काम करने वाले यही कारीगरों का कहना है कि हमारे आबा व अजदा भी चमड़ों की चारपाई वगैरह चीजें बनाया करते थे और वही सिलसिला हमने भी जारी रखा हुआ है। मुकामी लोगों का कहना है कि 50 साल कबल चमड़े की चारपाई हर घर में जरूर रखा जाता था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये सिलसिला खत्म होता जा रहा है। याद रहे कि चमड़े की एक चारपाई 20 दिनों तक बनाई जाती है। जी ज़ो तो दरे ओसिदुनके मा वर फरोज नुम मिले और दा कारोबार खुदा मंग द 55 नौ को हाँ जी दा निका कसब दे दा बराबर मंग वारिस सेब का बिया दागिना रुस्तो जो मंग शुरू कर ले मंग को। हाँ जी हां आओ जी दा चमड़े कटूना दी कटकी दी और बस दा ये कुर्सी दी पे दा कारोबार जी दा हो दी की खासियत को ډیر دی یو خدا ټیم ډیر زیات اړای ول چې نن سبا یو مایزر شو یا پړې شو لکه بای ټیم ډیر کم دی چې غزاد نظر ته ډیر ټیم اړای ضرور 15 کال واړی او دا خو د سونو شی دی د پیړو شی دی او په دغه وجه خلک ډیر زیات خوښي او جو خلک استعمال هم ډیر زیات کوي او اوس پورې دا خلک لګیا دی جو د یو غړ نه بل غړ ټلیفون په زیرا باندې موږ دا خرڅ کوو دا خو جی دا خو د خبره ده چې دا خو په کټکی باندې خیر ټیم لګ لګي خو بدی دا نور کار ډیر دی دا سرمنی صفائی د بکی بیا د دې د تصمیه کول دی بکی نو دا کم سے کم دو کسان یو کټ بړیږي او کټکی خو جدا سلوش په کټکی بڼیږي چې تا چال برابر یو سرمن سپینه او تصمیه نو ټیم ډیر راځي. हाँ जी सही शो ډیره مهرباني. زه خو خیر الرحمن یم بټاړې سره تعلق ساتو اور سره مدامي ماماګان. बुनेर से अवसाब डिजिटल के लिए सैयद शौकत अली.